हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस। ये रवां बरस जनवरी की बात है। सुबह पंजाब के दारुल हुकूमत लाहौर के गुंजान आबाद इलाके भाटी गेट में दाता दरबार के ऐन सामने मेट्रो बस के पुल के नीचे पुलिस को एक लावारिस लाश मिली। ऐसी ही एक लाश करीब ही इस्लामपुरा से भी चंद माह कबल मिली थी। इन दोनों अफराद को तेज़ धार आले से सीने में उतार कर कत्ल किया गया था। हलाक होने वाले दोनों शख्स नशे के आदी और मालशिए थे और ऐसे दर्जनों बेघर अफराद में शामिल थे जो दाता दरबार और इससे मुल्हिका इलाकों में सड़क किनारे रहते थे। हमा वक्त लोगों से भरे रहने वाले इस इलाके में कौन इन अफराद को किसी वक्त और कैसे कत्ल कर गया किसी को नहीं मालूम था, और फ़र्ज़ कीजिए कि मालूम था भी तो कम अज़ कम किसी ने इब्तदाई तहकीकात करने वाली पुलिस को इस बारे में कुछ नहीं बताया। करीब ही के इलाके शादबाग और फिर रावी रोड से भी एक बरस पहले दो लाशें मिली थीं। इन दोनों वाक़यात में भी तरीक़ा वारदात एक जैसा था। इनको गर्दन की हड्डी तोड़कर कत्ल किया गया था। राह चलते अफराद को गर्दन तोड़कर कत्ल करना अमूमी मुजरों का तरीक़ाकार नहीं था। नशे के आदी अफराद अमूमन भीख मांगते नज़र आते हैं। मालशिए भी मालिश से इतना ज़्यादा पैसे नहीं कमा पाते। ऐसे ही अफराद छोटे मोटे जराइम में मुलविस भी पाए जाते हैं। तो क्या इनके पास इतना पैसा था कि इसके लिए इन्हें कत्ल किया गया? अगर नहीं तो कातिल ऐसे अफराद के पीछे क्यों था? एक अरसा तहकीकात के बाद मकामी पुलिस इस बात का जवाब और मुजरिम का सराग ना पा सकी तो भाटी गेट और इस्लामपुरा के वाक़यात की तहकीकात क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी CIA सदर के हवाले की गई। पुलिस ने आगाज़ भाटी गेट पर कत्ल होने वाले शख्स से किया। इब्तदाई तहकीकात में पता चला कि हलाक होने वाले की बिरादरी के लोग इन्हें भोला मालशिया के नाम से जानते थे। इन्होंने पुलिस के पूछने पर बताया कि काफ़ी अरसे से वो दाता दरबार ही के आसपास रहता था। किसी को नहीं मालूम वो कहाँ से आया था और कौन था। इस्लामपुरा के इलाके में गुज़िश्ता बरस सितंबर में कत्ल होने वाले शख्स की शनाख्त बंद रोड के रिहायशी 21 साला मोहम्मद फ़हीम के नाम से हुई। घर वालों ने पुलिस को बताया था कि वो नशे का आदी था और अक्सर कई दिन के लिए घर से गायब हो जाता था। ऐसे बेघर लोगों को कौन मार सकता था भला? ये पुलिस के लिए एक मामा बन गया था और एक इशारा भी। जिन लोगों में इनका उठना बैठना था, इनकी मौत का राज भी इन्हीं के पास हो सकता था। अब बात यह है कि पुलिस कातिल तक कैसे पहुंची। अंधे कत्ल के ऐसे वाक़यात जिनमें मौका के गवाह ना हों और शवाहिद बहुत कम हों, इनमें पुलिस के पास अमूमन तहकीकात के दो आजमूदा तरीके होते हैं। एक रवायती मुखबरों का निज़ाम और दूसरा जदीद तरीका जिसमें मोबाइल फ़ोन से मदद ली जाती है। और कातिल तक पहुँचने के लिए पुलिस ने इन दोनों तरीक़ाकार का इस्तेमाल किया। कातिल मरने वाले से पैसे, कीमती अशिया और चंद वाक़यात में मोबाइल फ़ोन वगैरह भी साथ लेकर जाया करते या जाते थे। इस तरीक़ाकार में पुलिस मोबाइल फ़ोन कंपनियों या किसी मोबाइल फ़ोन की लोकेशन मालूम करने वाले आलात की मदद से मालूम करने की कोशिश करते हैं कि वो किस वक्त किस इलाके में मौजूद था। मुख्तलिफ़ औक़ात पर मुख्तलिफ़ जगह पर मौजूदगी का एक नक्शा बना लिया जाता है और फिर इस शख्स तक पहुँचा जा सकता है। ताहम इंस्पेक्टर मोहम्मद याकूब के मुताबिक इस तरीक़ाकार से भोले मालशिए के कत्ल में पुलिस को कोई खातिर खा फ़ायदा नहीं हुआ था। मुलजिम के बारे में ये मालूम था कि वो इसी तबके के अफराद में हो सकता था जो कत्ल हुए थे, यानी नशे के आदी और मालशिए। क्या सिर्फ 30 साला इजाज़ उर्फ जज्जी ही गर्दन तोड़कर कत्ल करता था? इजाज़ उर्फ जज्जी ने पुलिस को बताया कि 3 कत्ल उसने अपने हाथ से किए थे और 2 की मंसूबा बंदी में वो शामिल था जो इसके साथियों ने किए थे। इजाज़ ने पुलिस को बताया कि वो मालिश के बहाने शिकार को करीब वाक़े पार्क में ले जाता था और छुरी का वार करके या उसकी गर्दन का मनका तोड़कर उसे हलाक कर देता था। इसके बाद वो उनका मोबाइल फ़ोन और नकदी वगैरह लेकर मौका से फ़रार हो जाता था। इंस्पेक्टर के मुताबिक मुलजिम ने इन्हें बताया कि मैं मालिश के दौरान अपने शिकार को कहता था कि अपनी गर्दन को ढीला छोड़ दें और फिर एक घुटना गर्दन के पीछे रख कर दोनों हाथों से मनका तोड़ देता था। फिर ये देखे बगैर कि इस शख्स का दम निकल चुका है या नहीं, उसका कीमती सामान और पैसे लेकर जाए वो कुआं से फ़रार हो जाता था। भोले मालशिए को उसने ताहम छुरी के वार से कत्ल किया क्योंकि वो भी इसी की तरह मालशिया था और गर्दन तोड़ने का तरीका जानता था। जज्जी ने पहला कत्ल कैसे किया?
ججی نے پولیس کو بتایا کہ اسلام پورہ میں محمد فہیم کا قتل اس نے راہ چلتے ہوئے چھری کا وار کر کے کیا تھا، لیکن 3 سال قبل اس نے پہلا قتل ایک راہ چلتے شخص کی گردن کی ہڈی توڑ کر کیا تھا۔ اس نے پولیس کو بتایا کہ پیچھے سے جا کر میں نے اسے دبوچ لیا تھا اور گردن کے پیچھے گھٹنا رکھ کر اس کی گردن کو دونوں ہاتھوں سے گھما کر توڑ دیا تھا۔ یہ واقعہ راولپنڈی کے علاقے فیض آباد میں ایک پارک کے اندر ہوا اور اس میں اس کے ساتھیوں نے بھی اس کی مدد کی تھی۔ وہ شخص موقع پر ہلاک ہو گیا تھا اور ججی اس کے پاس موجود نقدی اور موبائل فون لے کر فرار ہو گیا تھا۔ آخر یہ ججی کون ہے؟ اعجاز عرف ججی کو جب پولیس نے حال ہی میں ذرائع ابلاغ یعنی میڈیا کے سامنے پیش کیا تو دیکھا جا سکتا تھا کہ وہ انتہائی دبلی پتلی قامت کے نشے کا عادی افراد سے مشابہ کمزور سا شخص نظر آ رہا تھا۔ اس کی عمر 30 سال کے لگ بھگ تھی اور وہ اپنی عمر سے بڑا لگتا تھا۔ اس نے پولیس کو بتایا کہ اس نے چھوٹی عمر سے ہی جرائم کی دنیا میں قدم رکھ دیا تھا۔ اس کا آغاز اس وقت ہوا جب اس نے نشہ کرنے والوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا شروع کیا۔ اس نے پولیس کو بتایا کہ ہمارے گھر کے پاس ایک دربار تھا جس کے باہر بہت سے نشہ کرنے والے لوگ بیٹھتے تھے۔ ان کے پاس بیٹھنے سے مجھے نشے کی لت لگ گئی۔ دوران تفتیش ججی نے پولیس کو بتایا کہ پہلی بار چوری میں نے نشے کے لیے اپنے گھر سے ہی شروع کی تھی۔ پکڑے جانے پر گھر والوں نے مار پیٹ کر مجھے گھر سے نکال دیا۔ اس دن کے بعد ججی کبھی گھر نہیں گیا۔ انسپکٹر کو ملزم نے بتایا کہ اسے یہ بھی نہیں معلوم تھا کہ اس کے گھر والے اب کیسے دکھتے ہیں اور کہاں رہتے ہیں۔ اسے بس اتنا یاد تھا کہ وہ لاہور کے ایک مضافاتی علاقے اناڑی میں رہتا تھا۔ آخر وہ قتل کیوں کرتا تھا؟ گھر سے نکالے جانے کے بعد اعجاز عرف ججی نے چھوٹی موٹی چوری چکاری شروع کر دی۔ بڑھتے بڑھتے بات موٹر سائیکل چوری کرنے اور بڑی چوریوں تک پہنچ گئی۔ پولیس افسر کے مطابق وہ نشے کا عادی تھا۔ اسے یہ بتایا کہ نشے کے لیے مجھے پیسے کی ضرورت ہوتی تھی۔ ایسے لوگوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے اس نے مالش کرنے کا کام بھی سیکھ لیا۔ جب اس نے پہلا قتل کیا تو اسے اکٹھے اتنے سارے پیسے ملے۔ اس نے پولیس کو بتایا پہلے قتل کے بعد جب میں بچ گیا تو مجھے لگا یہ تو بڑا آسان کام ہے، ایک دم اتنے پیسے مل جاتے تھے اور اب پکڑے بھی نہیں جاتے۔ پولیس انسپکٹر کے مطابق اس کے بعد اس نے بے خوف ہو کر قتل کرنا شروع کر دیا۔ ججی نے پولیس کو بتایا کہ بھاٹی گیٹ کے علاقے اس کے ہاتھوں قتل ہونے والے بھولے مالشیے کے بارے میں اسے معلوم ہوا تھا کہ اس نے اس روز اچھی کمائی کی تھی اور اس کے پاس 1500 سے 1600 روپے ہو سکتے تھے، لیکن جب وہ اس پر چھریوں کے وار کر کے اس کی جیب سے پیسے نکال کر فرار ہوا تو اسے معلوم ہوا کہ بھولے مالشیے کے پاس صرف 400 روپے تھے۔ اسی طرح اسلام پورہ میں راہ چلتے نشے کے عادی جس شخص محمد فہیم کو اس نے قتل کیا، اس کے ساتھ اس کی نشے پر لڑائی ہوئی تھی اور اس کی جیب سے وہ 1500 روپے اور موبائل فون لے کر بھاگا تھا۔ ہر واردات میں اسے چھوٹی موٹی رقوم اور موبائل فون وغیرہ ملے تھے۔ تاہم پولیس کے مطابق اس نے زیادہ تر وارداتوں میں جن لوگوں کو نشانہ بنایا وہ اسی کے حلقے کے لوگ تھے اور اسے یہ بھی ڈر تھا کہ انہیں زندہ چھوڑ دینے سے وہ پکڑا جا سکتا تھا، لیکن نشے کی عادت نے اس کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت متاثر کر رکھی تھی۔ وہ نشہ حاصل کرنے کے لیے کچھ بھی کر سکتا تھا۔ انسپکٹر کے مطابق ملزم نشے کے ٹیکے لگاتا تھا جو کہ اسے ایسے افراد کے لیے آخری مرحلہ گنا جاتا ہے جس کے کچھ عرصہ بعد وہ مر جاتے تھے۔ ججی کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا گیا ہے۔ تاہم جنوری میں بھاٹی گیٹ کے علاقے میں اس کے ہاتھوں قتل ہونے والے بھولے مالشیے کی تاحال شناخت نہیں ہو پائی۔ پولیس کے مطابق اس کی شناختی کارڈ نہیں بنا تھا اور اس کی شناخت کے لیے DNA ٹیسٹ کی مدد لی جا رہی تھی۔ اب پولیس کو ملزم کے گروہ میں شامل دیگر ساتھیوں کی تلاش جاری ہے۔ ناظرین، آپ کو یہ سٹوری کیسی لگی؟ اگر اچھی لگی ہو تو لائک، سبسکرائب اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ، ٹل نیکسٹ ویڈیو، ٹیک کیئر، بائے بائے۔